बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। कमेंट सेक्शन में आपकी कमेंट से मुझे ये महसूस होता है कि आप फुली इक्विप्ड हैं अब अपने एग्ज़ाम्स के लिए और उससे बड़े ध्यान से प्रिपेयर कर रहे हैं। इसीलिए मैंने भी सोचा है कि आपको आपके क्वेश्चंस के आंसर साथ साथ ही दूं ताकि बर वक्त आप तैयारी कर सकें। इस वक्त कमेंट में जो एक क्वेश्चन था उसका मैं आंसर इस वीडियो के ज़रिए बता रही हूँ और साथ ही ओवरऑल तमाम स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि पार्ट 1 की जो पेपर है पोइट्री का उसमें जॉन डन के पेपर में से मोस्टली ये क्वेश्चन रिपीट होता है कि जॉन डन एज अ मेटाफिज़िकल पोइट। और जो क्वेश्चन मुझे कमेंट सेक्शन में भेजा गया था वो ये था कि द ब्यूटी ऑफ डन्स पोइट्री लाइज इन इट्स इंटेंस पैशन एंड विजन। सवाल ये पूछा गया था कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। तो सीधी सी बात है कि इस क्वेश्चन का आंसर है जॉन डन एज अ मेटाफिज़िकल पोइट। अगर आपको एज अ मेटाफिज़िकल पोइट वाली असाइनमेंट अच्छे से समझ आई है तो फिर आप ये क्वेश्चन खुद ही समझ जाएंगे। इसीलिए मैंने कुछ इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स मेटाफिज़िकल पोइट के एज अ मेटाफिज़िकल पोइट के इस वीडियो में आपको बताए हैं ताकि आप जॉन डन के जितने भी क्वेश्चन मेटाफोरिकल पोइट्री पे आएंगे उसको आसानी से समझ सकें और पेपर में आप उसको आंसर कर सकें। तो आज सबसे पहला जो मैं आपको बताऊंगी कि मेटाफिज़िकल पोइट्स के जो इम्पोर्टेंट फ़ीचर्स हैं वो क्या हैं। मेटाफिज़िकल पोइट्री की सबसे पहली जो फ़ीचर है वो है कम्प्लेक्स पोइट्री। जॉन डन की पोइट्री में यही बात उसको ब्यूटीफाई करती है। इसके लिए एक मिसाल मैं दे सकती हूँ कि जैसे अगर हमें किसी से मोहब्बत है तो उसका इज़हार करने के लिए हम जो अल्फाज का इस्तेमाल करते हैं ताकि जैसे अगर माँ अपने बच्चे से मोहब्बत करती है तो वो उसे किन अल्फाज में बताए जिससे कि उसको वाज़े हो सके कि ये मोहब्बत बहुत ज़्यादा है, बहुत रियल है। तो जॉन डन ने अपनी पोइट्री में अपने कंसेप्ट्स को, अपने पैशंस को, अपनी फीलिंग्स को एक्सप्लेन करने के लिए मुख्तलिफ़ तरह के वेरिड कंसेप्ट्स को जॉइन किया है ताकि उससे ये मतलब आसानी से समझ में आ सके। जैसे मिसाल के तौर पर जॉन डन ने मैथमेटिकल टूल्स को इस्तेमाल किया है, यानी कंपसेस को इस्तेमाल करके मोहब्बत के रिलेशन को बताने के लिए उसने इस मेटाफर को इस्तेमाल किया है। उसने कहा कि मैं और मेरी बिलव्ड वी आर लाइक टू लेग्स ऑफ कंपसेस, यानी हम दोनों कंपस के लेग की तरह एक दूसरे के साथ कनेक्टेड हैं कि एक अपने मरकज़ पर है और दूसरा जहाँ भी जाएगा वापस इसी मरकज़ पर आएगा। तो इस तरह से उसने एक खूबसूरत मगर एक वेरिड किस्म की एग्ज़ाम्पल को इस्तेमाल किया। इसी तरह से इसकी जो सेकंड हमें नज़र आती है करैक्टरिस्टिक्स एज अ मेटाफिज़िकल पोइट वो है फ्यूजन ऑफ इमोशन एंड इंटेलेक्ट, या फिर इसको आप ऐसे भी कह सकते हैं कि फ्यूजन ऑफ इंटेंस पैशन एंड विजन। इसको समझाने के लिए इसकी पोइम जॉन डन की पोइम हम देखते हैं। द एक्सटेसी में से एक एग्जांपल लेते हैं कि इसके स्टैंजा नंबर 10 में इसने कहा था कि अ सिंगल वायलेट ट्रांसप्लांट द स्ट्रेंथ द कलर एंड द साइज ऑल विच बिफोर वाज पुअर एंड स्कैंट redoubles still and multiplies। इसमें इस स्टैंजा में पोइट ने अपनी मोहब्बत के यानी अपनी महबूबा से मोहब्बत हो जाने के बाद अपनी पर्सनैलिटी में, अपनी सोल्स में जो ग्रोथ हुई है, जो तरक्की, जो पहले से वो बेटर पोजीशन में आ गए हैं और उनकी अंडरस्टैंडिंग बेहतर हो गई है, ज़्यादा अक्लमंद हो गए हैं, उसको ज़ाहिर करने के लिए, यानी पोइट ये बताना चाहता है कि जब तक हमने मोहब्बत नहीं की थी हम इनकम्प्लीट थे, हमें अपनी अक्लमंद नहीं थे, लेकिन मोहब्बत करने के बाद हम इतने ज़्यादा ग्रो कर गए हैं, अक्लमंद हो गए हैं। इसको समझाने के लिए उसने इंटेलेक्ट का इस्तेमाल किया, अपनी विजन का इस्तेमाल किया और अपने नॉलेज का, यानी उस दौर में रिनाइसेंस एज में जो साइंटिफिक इन्वेंशंस हो रही थी, तरक्की हो रही थी, डिस्कवरीज़ हो रही थी, उनका इस्तेमाल करते हुए उसने ट्रांसप्लांट ऑफ अ वायलेट फ्लावर को इस्तेमाल किया कि जिस तरह से एक
پھول جو سائز میں بڑا ہو اور ایک دوسرا پھول جو زیادہ خوبصورت ہو اور خوشبودار ہو، ان دونوں میں سے کو اگر ایک دوسرے کے اوپر ٹرانسپلانٹ کیا جائے تو ان دونوں کے ٹرانسپلانٹ ہونے سے جو نیا پھول بنتا ہے وہ زیادہ خوبصورت، زیادہ بڑے سائز کا، زیادہ خوشبودار ہوگا۔ تو یہاں پر وہ اپنی پرسنالٹی میں ہونے والی گروتھ کو، اپنے بیٹر کنڈیشن کو ظاہر کرنے کے لیے اس نے وائلٹ کی ایگزامپل استعمال کی ہے، وائلٹ ٹرانسپلانٹ کی، اور اس طرح سے یہ پوئٹ اپنے انٹلیکٹ کو یا اپنی ویژن کو، اپنے ایموشنز اور پیشنز کو ایکسپلین کرنے کے لیے استعمال کرتا تھا، اور یہ ایک بہترین میٹافوریکل پوئٹ ہونے کی ایگزامپل ہے۔ پھر نیکسٹ جو کریکٹرسٹکس اس کی ہے ایز اے میٹافوریکل پوئٹ، وہ ہے یوز آف کنسیٹس۔ کنسیٹس آر فار فیچڈ، ریموٹ اینڈ انفیملیئر سورسز آف میٹافرز اینڈ سمبلز، یعنی پوئٹری کے اندر اس طرح کے میٹافرز کا استعمال کرنا جو انفیملیئر ہوں، یوزلی استعمال نہ ہوتے ہوں۔ جیسے میں نے پہلے بھی اگزامپل دی کہ لو ریلیشن کو بتانے کے لیے کمپسز کا استعمال کرنا، کہ ہمارا ریلیشن کمپسز کی طرح ہے، یا پھر اپنی محبت کے ریلیشن کو امپروو کرتے ہوئے بتانے کے لیے، یا اپنی سولز کا اسپرچولی ویل ہو جانے کو دکھانے کے لیے وائلٹس کی ایگزامپل استعمال کرنا، یہ یوز آف فار فیچڈ آئیڈیاز اور کنسیٹس ہے، اور یہ ایک اسپیشلٹی ہے میٹافوریکل پوئٹری کی۔ نیکسٹ کوالٹی ہے میٹافوریکل پوئٹ کی اوریجنلٹی آف میٹافوریکل پوئٹری، یعنی اس کی پوئٹری اوریجنل ہے، کیونکہ یہ جس دور میں جان ڈن ہے، رینائسنس ایج ہے، یہ ایج آف ڈسکوری تھی، ایج آف کامرس اینڈ ٹریڈ تھی، اور اس دور میں سائنس نے بھی بہت زیادہ ترقی کی تھی۔ تو جان ڈن نے اپنی پوئٹری میں تمام ڈسکوریز، انوینشنز اور ان چیزوں کو استعمال کیا، اور اسی لیے کہا جاتا ہے کہ وہ ایک پڑھا لکھا پوئٹ ہے، اور اس کو سمجھنے کے لیے جو ریڈر ہے اس کے پاس انف نالج ہونا چاہیے۔ اس کے علاوہ ایک اور اس کی کریکٹرسٹکس ہے کہ یہ میٹافوریکل پوئٹری ڈرامیٹک فارم میں لکھی گئی ہے، جس میں کوسچنز اینڈ آنسرز ہیں، اور یہ ایک ڈائلاگ کی سچویشن میں ہے جو بہت زیادہ اپیلنگ ہے، اور اس سے کیا ہوتا ہے کہ ریڈرز کی اٹینشن رہتی ہے، اور جو میسیج وہ کنوے کرنا چاہتا ہے وہ زیادہ فورسفلی کنوے ہو جاتا ہے۔ لاسٹ میں یہ ڈسکس کروں گی کہ ڈاکٹر جانسن کی ڈیفینیشن ہے کنسیٹس کے بارے میں، کہ کنسیٹس کا کیا مطلب ہے، کہ a cult of resemblances in things apparently unlike، یعنی اس طرح کی ایگزامپلز، اس طرح کی سمبلز اور میٹافرز کا استعمال کرنا جو بظاہر بالکل ان لائک ہوں، یعنی کوئی سوچ بھی نہیں سکتا کہ کمپسز کو سمبل آف لو کے طور پہ استعمال کیا جائے گا، یا فلی کو لو بیڈ کے طور پر ایکسپلین کیا جائے گا۔ تو اس طرح کی ایگزامپلز جو ہیں وہ اس کو بناتی ہیں میٹافوریکل پوئٹ، اور اس کی پوئٹری میں ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ جیسے آئیڈیاز کو، ڈفرینٹ آئیڈیاز کو بالکل یعنی ہیٹروجینس آئیڈیاز آر یوکڈ ٹوگیدر بائی وائلنس، یعنی ود دا یوز آف انٹلیکٹ، ڈفرینٹ ٹائپ کے آئیڈیاز کو جو کہ بالکل ایک دوسرے سے مختلف ہوں، ان کو اکٹھا کر کے کسی پیشن کو، کسی فیلنگز کو ایکسپلین کیا جاتا ہے تاکہ ریڈر اس کو سمجھ سکے۔ اس طرح کے تمام کویسچنز میں، جس میں جان ڈن کے پیشن، ویژن، انٹینسٹی آف فیلنگز، آئیڈیاز اور میٹافرز، کنسیٹس کی بات کی جاتی ہے، تو زیادہ تر اس کا آنسر میٹافوریکل پوئٹ ہی لیا جاتا ہے، اور اس میں مختلف پوئمز میں سے یوز آف میٹافر کی 5-6 لائنز آپ اس میں ایڈ کریں گے، اور آپ کا پیپر تقریباً 3 شیٹس پر، یعنی ڈبل سائڈ اگر آپ دیکھیں تو 6 پیجز پر ہونا چاہیے۔ آئی ہوپ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ تھینک یو۔ اس کے علاوہ بھی آپ کے پاس کوئی کویسچن ہے جو آپ کو سمجھ نہیں آ رہا تو یو کین آسک می اینڈ سبسکرائب مائی چینل، اس سے مجھے انکریجمنٹ ملتی ہے مزید ویڈیوز بنانے کی،
Thank you for watching.